अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम इससे पहले एपिसोड में बता चुके हैं कि हम रेगुलर कुछ अपडेट्स देंगे हैदराबाद के जो सैलाब से मुतासरीन हैं, बारिश से मुतासरीन हैं, इनकी रिलीफ़ के लिए जो काम हो रहे हैं उस सिलसिले में आज हम जो आपको बात करना चाहते हैं वो नहायत ही अहम है। पिछले कई दिनों से करीबन एक महीने से सब लोग देख रहे हैं कि हज़ारों बेघर अफराद की मदद करने के लिए लोग बढ़ चढ़ कर आगे आ रहे हैं। इन सब तमाम इनफरादी लोगों को और तमाम ऑर्गेनाइजेशन को हमारा सलाम है। लेकिन बहुत ही तकलीफ दह बात यह है कि सैकड़ों लोगों के इमदाद करने के बावजूद कई एक तंजीमों के इनफरादी तौर पर बहुत ही तेज़ी के साथ हमदर्दाना गौर करते हुए रिलीफ किट्स बनाने के बावजूद, हुकूमत के 10,000 रुपये इमीडिएट रिलीज़ करने के बावजूद ऐसी खामियां और ऐसी कोताहियाँ मौजूद हैं कि बहुत सी फैमिलीज़ अभी तक भी परेशान हैं, उन तक कुछ भी रिलीफ नहीं पहुंच पाई। और कुछ तक जो रिलीफ पहुंच पाई है वो कई एक अंजुमनों की तरफ से, कई एक ऑर्गेनाइजेशंस की तरफ से एक से ज़ायद चीज़ें एक ही घर में पहुंच गई हैं और दूसरे इससे महरूम हैं। तो यहाँ हम आज जो बात करने चाह रहे हैं, हम ये चाहते हैं कि ये जो रिलीफ़ का काम है ये तमाम ऑर्गेनाइजेशंस मिलकर करें, मुत्तहिदा तौर पर करें, यूनाइटेड प्लेटफॉर्म पर करें। यूनाइटेड रिलीफ वर्क का हम जो सो एक मिशन के तौर पर हम इसको शुरू कर रहे हैं कि यूनाइटेड रिलीफ फंड में आप जिस तरीके से होना चाहिए था, ऐसा तो कोई फ़ंड हमारे पास मौजूद नहीं है, ना ही ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस कोई तंजीम मौजूद है कि यूनाइटेड काम करे। लेकिन ये वक्त है बहुत सोचने का। ये उलमाए इकराम को और तंजीम के ज़िम्मेदारान को ये बहुत ही अहमियत के साथ सोचने का वक्त है कि बिखरे बिखरे रिलीफ के कामों की वजह से जितने घरों की तबाही हुई वो मुमकिन नहीं है, कोई तशफ़ी बख्श काम नहीं हो रहा है। मैं आप तमाम अंजुमनों से, सोशल और रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन से नहायत ही पुरखुलूस और एहतराम के साथ अपील करता हूँ कि तमाम लोग एक यूनाइटेड वर्क के लिए आगे आएँ। हम इस सिलसिले में जो काम की पेशकश कर रहे हैं, हम ये कोशिश कर रहे हैं कि तमाम ऑर्गेनाइजेशंस तक पहुंचा जाए और इन ऑर्गेनाइजेशंस को हम कम्युनिकेट करते हुए इस तरीके से काम की पेशकश कर रहे हैं कि आप तमाम ने जितनों को रिलीफ दिया है ये एक दूसरे से शेयर कीजिए। कई एक लोगों को आज भी हज़ारों लोग जिनको हकीकत में तबाही घरों की हुई है, बहुत ही मुश्किल हालात हैं और उनको सुधरने के लिए बहुत बरसों लग जाएंगे, क्योंकि 25, 30 साल, 35 साल की तमाम पूंजी उनकी बह चुकी है। तो ये मुमकिन नहीं है कि सारे के सारा उनको स्टेबल कर दिया जाए, लेकिन हतल इम्कान जिस तरीके से रिलीफ का काम हो रहा है ये मुमकिन है कि उनकी तिश्नगी को दूर किया जा सकता है, उनका इजाला नहीं हो सकता उनके नुकसानात का। तो सबसे अहम बात जो मैं बार बार आपको तवज्जो दिलाना चाहूँगा कि तमाम ऑर्गेनाइजेशंस मुत्तहिद होकर रिलीफ का काम करें। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आज भी वक्त है कि इतना वक्त गुजरने के बाद सबसे पहले ये काम किया जाए कि कितने घरों को रिलीफ का क्या सामान पहुंचा है। कई घरों में रिलीफ का अनाज पहुंच चुका है, कई घरों में चूल्हे पहुंच चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन ऑर्गेनाइजेशंस के तौर पे अपनी अपनी तौर पर किट्स दिए जा रहे हैं, मैट्स दिए जा रहे हैं, ओढ़ने के लिए सामान दिया जा रहा है, बिछाने के लिए दिया जा रहा है। लेकिन जो ये किट्स इंडिविजुअल डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, अगर उनको सेग्रीगेट करते हुए तंजीमें जो बांट रही हैं, जाहिर सी बात है ये तमाम डोनेशंस के पैसे ही हैं। तो इन तमाम डोनेशंस को ये एक जगह अगर करके एक एक घर को अगर आप लोग तमाम बांट लें, ये नहीं कर रहे हैं कि अभी कोई मुनज़्ज़म होकर एक जगह फ़ंड जमा करें। जितनी तंजीमें हैं अपने अपने फ़ंड का ऐलान करें, या फिर वो फ़ंड लेती हैं तो इस यूनाइटेड प्लेटफॉर्म के ज़रिए उनको मदद पहुंचाने का काम करना चाहिए। ये हमसे ज़्यादा इन उलमाए इकराम और तंजीमों को सोचना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात है कि यही उलमाए इकराम और तंजीमें, मुस्लिम तंजीमें खुसूस कर अवाम को मुत्तहिद होने के लिए काम करती हैं, अवाम को मुत्तहिद होने के लिए दावत देती हैं, अवाम को मुत्तहिद रहने, मुसलमानों को इत्तिहाद का काम करने के लिए दावत देती हैं, मुसलमानों को इत्तिहाद के लिए तकरीर करती हैं, लेकिन खुद इन डोनेशंस के पैसों को मुत्तहिद होकर खर्च करने की कोई सही नहीं करती, ना ही कोशिश करते हैं, ना ही आगे बढ़ते हैं। ये बहुत ही अहम पहलू है, ये कड़वी और सख्त बात है, लेकिन ये एक सच्चाई है। उलमाए इकराम को और मुस्लिम बड़ी तंजीमों को आज हम ये दावत देते हैं कि आइए एक प्लेटफॉर्म पर जमा हो जाइए और हर गली, हर नुक्कड़, हर महल्ले के लोगों को, हर महल्ले के अइम्मा मसाजिद को इसके साथ जोड़िए कि आपके महल्ले में, आपकी गली में कितना नुकसान हुआ है। उस हिसाब से आप बताइए कि उनको आप क्या कर सकते हैं। तंजीमें अपने अपने घरों को बांटिए और अपने अपने काम बांटिए। कोई जो डोनेशंस दे रहे हैं उसका सही इस्तेमाल कीजिए।
اگر آپ ٹائٹل کے لیے کام کرتے ہیں تو پھر آپ کا اللہ ہی حافظ ہے، اگر خدمت کے لیے کام کرتے ہیں تو ہم تمام لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اپنے صلاحیتوں کے ساتھ یکجا ہو کر متحد ہو کر اگر کام کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ جڑ جائیں۔ اسکرین پر جو نمبر دیا جا رہا ہے 9177757051 یہ ہمارا واٹس اپ نمبر ہے۔ میری تمام آرگنائزیشنز کے جو کام کر رہے ہیں فلاحی تنظیموں سے، یہ جو آپ ڈونیشن جو بھی اپنے خیرخواہوں سے یا جنرل لوگوں سے لے رہے ہیں، اس کا آپ استعمال الحمدللہ بہت اچھا کر رہے ہیں، لیکن اگر یہ متحدہ طور پر ہو جائے تو بہت بہتر طریقے سے کئی ایک فیملیز آج بھی اسٹیبل ہو سکتے ہیں۔ کئی ایک گھروں میں حکومت کے 10,000 روپے آج بھی نہیں ملے ہیں، جو ویڈیوز ہمارے پاس موجود ہیں، اور آپ خود جا کر آپ کو کوئی اس کی اطلاع ہوگی کہ کئی ایک گھروں میں، کیونکہ ایک گھر کو ایک ہی مانا جا رہا ہے، ایک ڈور نمبر پر صرف 10,000 روپے دیے جا رہے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک ایک ڈور نمبر پر 4 5 5 6 فیملیز رہتی ہیں جو انڈیویجول کماتی کھاتی ہیں، اور کئی ایک مکانوں میں ان کے کرایہ دار ہوتے ہیں، ان کرایہ داروں کے بھی اپنے اپنے اخراجات ہیں، ان کا بھی سامان نقصان ہوا ہے۔ کئی ایک ہم کو دیکھنے میں آیا ہے کہ جہاں کرایہ داروں نے پیسے لے لیے وہاں مکانداروں کا نقصان پورا نہیں ہوا، جہاں مکانداروں نے پیسے لیے وہاں کرایہ داروں کو پیسہ نہیں ملا۔ تو یہ غلطی حکومت کی جانب سے کی جا رہی ہے، اور اس میں پریشانی عوام کو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ہماری حکومت سے بھی گزارش ہے کہ اس بات پر نہایت غور کے ساتھ ہر گھر پہ جتنے فیملیز متاثر ہوئے ہیں اس فیملیز کے حساب سے اس کو اپنے عہدیداروں کے ساتھ ان سے ربط کرتے ہوئے ان تک ریلیف کا کام پہنچایا جائے۔ اس کے بعد جن گھروں میں 10,000 کے علاوہ پرائیویٹ آرگنائزیشنز پہنچا رہی ہیں تنظیمیں، ان کو ہم پھر ایک بار گزارش کرتے ہیں کہ آگے آئیے اور اس اسکرین پر دیے گئے اس نمبر پر ربط کیجیے۔ ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ آپ یونائٹڈ ریلیف ورک کا کام کریں، آپ متحدہ طور پر کام کریں۔ ہم یہ نہیں کر رہے ہیں کہ لوگ ہمیں فنڈس لا کر دیجیے، بلکہ ہم انڈیویجول سے بھی یہ گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کوئی کام کسی ریلیف کا کرنا چاہتے ہیں تو ذاتی طور پر آپ اس نمبر پر ربط کریں۔ آپ راست طور پر جو ضرورت مند ہیں ان تک ہم پر پہنچانے کی آپ کو کوشش کریں گے۔ آپ وہ مدد جو کرنا چاہتے ہیں ان تک راست مدد کیجیے۔ اس پلیٹ فارم کے ذریعے جو آرگنائزیشن جڑنا چاہتی ہیں جڑ کر کام کیجیے، جو انفرادی افراد راست ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں، ہم یہ کوشش کر رہے ہیں سروے کے ذریعے ان تک جن تک ابھی تک کچھ ریلیف نہ پہنچی ہو یا پارشل پہنچی ہو، ان فیملیز کو اٹھایا جائے، اور جو کاروبار کرنے والے ہیں جن کے کاروبار بہت ہی نقصان کے ساتھ تباہ ہو چکے ہیں، ان کاروبار کرنے والوں کے لیے بھی کچھ پیکیج بنایا جائے۔ یہ ہماری کوشش ہے۔ میں اپنی ان مختصر سے خیالات کے ساتھ امید کرتا ہوں کہ ہم متحدہ طور پر اس کا کام کریں گے۔ ہم نے فرداً جماعت اسلامی ہند، تبلیغی جماعت، جمعیت العلماء ہند، صفا بیت المال، جو بڑی بڑی آرگنائزیشنز جن کے نام آ رہے ہیں ان فلاحی کاموں میں، ان سے خصوص طور پر میں گزارش کرتا ہوں، اور انشاءاللہ ہم تحریری طور پر بھی ان سے گزارش کریں گے کہ وہ آگے آئیے اور ایک دوسرے سے ڈیٹا شیئر کیجئے۔ اس ڈیٹا کو شیئر کرتے ہوئے آپ ٹیکنیکل طور پر نہایت کامیاب طریقے سے مدد کر سکتے ہیں۔ میں تمام انجمنوں سے، آرگنائزیشنوں سے امید کرتا ہوں کہ اس طریقے سے ہم کام کریں گے۔ ایک اور بات میں بتا دوں کہ جو باصلاحیت لوگ ہیں، جو باصلاحیت انجینئرز ہیں یا ٹیکنیکل گراؤنڈز کے ویب اور کمپیوٹر کے ماہرین ہیں، جو اس کام کو بہتر طریقے سے کام انجام دے سکتے ہوں، کیونکہ فیوچر میں بھی ہم بہتر کام کرنا چاہ رہے ہیں، اگر وہ اپنی صلاحیتیں دینا چاہتے ہیں، جو والنٹرز ہیں اپنی صلاحیتیں اگر دینا چاہتے ہیں تو والنٹری کام کرنے کے لیے بھی وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ان مختصر سے خیالات کے ساتھ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا یہ یونائٹڈ ریلیف ورک بہتر سے بہتر انداز میں کام کرے گا۔ ہم ساتھ ہی یہ بھی میسیج دیتے ہیں کہ ایسے گھر جو بہت تباہ حال ہیں وہ بھی ہم سے ربط کر کے اپنے فوٹوز اور ویڈیوز شیئر کریں، لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ یہ آپ کا فوٹوز شیئر کرنا یا ویڈیو شیئر کرنا اس بات کی ضمانت نہیں ہے کہ آپ تک کوئی امداد پہنچ جائے گی، بلکہ ہم کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ تک وہ مدد کسی کے ذریعے پہنچا دے۔ اس کوشش میں ہمارا مقام اللہ بہتر جانتا ہے اور ہم کو اللہ ہی سے امید ہے۔ ہم اس لیے سارے لوگوں سے کہتے ہیں کہ اپنے نام کے لیے، اپنے فوٹو کے لیے، اپنے پہچان کے لیے کام کرنے کے بجائے سب مل کر متحدہ پلیٹ فارم پر اتحاد کے ساتھ فلاحی کام کو انجام دیں، لوگوں کو، خاندانوں کو پھر سے اسٹیبل کرنے کا کام کریں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمیں کامیاب کرے گا۔ جزاک اللہ، خدا حافظ۔